शहीन साहब ये बताइएगा कि इमरान खान साहब ने कल जेल से कहा है कि आसिम मुनीर साहब और हमारे दरमियान कुछ लोग जो है वो लड़ाई करवाना चाहते हैं। उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब ने रात को एक टॉक शो में कहा है कि ये मुख्तलिफ निजी महफलों में कह रहे हैं कि हमारी गल हो गई है इन्होंने। तो आपकी किससे बात हुई है, क्या बात हुई है, कोई मामला तय हुए हैं, क्या हुए हैं? क्योंकि राना सनाउल्लाह इस हवाले से बड़े परेशान हैं। वो कह रहे हैं कि ये निजी महफलों में आपको बयान देना शुरू कर दिया है कि हमारी बात हो गई है। अपने लोगों को ये कहते हुए वो कहते हैं हम भी अपनी कोशिश करेंगे, ये भी अपनी कोशिश करेंगे। देखें, इन कठपुतलियों को एक मैं पैगाम देना चाहता हूँ। साड़ी गल हो गई है, ये अता तारा ने कही थी, शायद ये इन लोगों ने कही थी, PMLN वालों ने। इसलिए इन्होंने इलेक्शन लड़े, इन्होंने इलेक्शन कैंपेन चलाई और इनकी गल हो गई थी। और इसके नतीजे में आपके सामने हैं, नवाज शरीफ फोर्जरी के ज़रिए जीता, मरियम नवाज़, हमज़ा, ये सारे 17 सीटों वालों को इक़्तिदार दे दिया गया। उधर डाकू रानी बैठी हुई है, जो कुछ आपके सामने है। अब हमने हमेशा, हम तो 180 से ज़्यादा सीटें जीत के बैठे हुए हैं। इन बेईमानों को, इन कठपुतलियों को पता है कि जिस दिन इलेक्शन खुलेगा या इलेक्शन ट्रिब्यूनल फैसला करेंगे, उसके बाद सब कुछ सामने आ जाएगा। इसलिए अब इस बात से ये डर रहे हैं, इनको खौफ ज़दा हैं कि मुल्क इनसे चल नहीं रहा। लोग इनसे नफ़रत करते हैं, शदीद नफ़रत करते हैं, लोग इनको रिजेक्ट कर चुके हैं। अब राना सनाउल्लाह तो फॉर्म 47 का जाली फॉर्म भी नहीं बना सका। उसकी तो बदकिस्मती ये है कि वो जाली फॉर्म भी नहीं बना सका, तो बाकी तो सारे जाली फॉर्म बनाने में कामयाब हो गए। तो उसको किसने इख्तियार दिया है रिजेक्टेड आदमी को बैठ के यहाँ कमेंट्री करे? उसके पास हैसियत क्या है? और जो शोबाज बैठा हुआ है उसके पास क्या कैपेसिटी है? वो अपने फॉर्म 45 तो लेकर आएँ। लिहाजा इनकी बातों की कोई हैसियत नहीं है, कोई कानूनी हैसियत नहीं है। हम इंसाफ और क़ानून के रास्ते में कोई इनकी जो होने वाली रुकावटें हैं वो आपके सामने हैं, सारी दुनिया ने देखी हैं। हम चाहते हैं आइन के मुताबिक, आइन की बहाली हो, कानून के मुताबिक चीज़ें चलें, हमारा मैंडेट हमें वापस मिले और ऐसी सिचुएशन क्रिएट ना हो जो मुल्क की सलामती और ख़ुद मुख्तारी के ऊपर अटैक हो जाए, खुदा न खास्ता। इसलिए अगर कोई एक अच्छी बात उमर अयूब साहब ने की है, मेरा ख्याल है कि उसको इन पॉजिटिव सेंस लेना चाहिए, उसको नेगेटिव सेंस में नहीं लेना चाहिए। साहब ये बताइएगा कि कैप्टन सफदर ने कहा है कि फ़ौज जो है लंदन गई और बाबा नवाज शरीफ से उन्होंने माफ़ी मांगी, घुटने पकड़े कि बाबा जी आ जाएं, मुल्क नहीं चल रहा, इमरान खान से आप आ जाएं। और बाबा के ला के साथ यहाँ पे कबूतर उड़वा दिए और तोते उड़वा दिए आप लोगों ने। क्या वजह है कि वो अब इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ खुल के आ रहे हैं? उनका कहने का मकसद ये था कि मानसेरा का इलेक्शन नवाज शरीफ को पूरे प्लान के साथ हराया गया। देखें, अल्लाह बड़ा है। जो कुछ पिछले 2 साल से इमरान खान ने कहा था, लंदन एग्रीमेंट, लंदन प्लान, यही कहा था ना कि इनकी आपस में गठजोड़ हो गया है, ये कठपुतली बन चुके हैं। इन्होंने वोट को इज़्ज़त दो की बजाय बूट को इज़्ज़त दो का नारा उठा लिया है। तो खान ने यही कहा था कि ये लंदन एग्रीमेंट का हिस्सा है कि ये मेरे ख़िलाफ़ मुकदमात बनाएंगे, मुझे नाअहल करेंगे, नवाज शरीफ को लाएंगे, उनके मुकदमात ख़त्म कराएंगे, मेरी पार्टी को डिसमेंटल कराएंगे। ये क्योंकि नवाज शरीफ की एक कंडीशन प्रेसिडेंट थी और उसके बाद ये इलेक्शन में जाएंगे। इस सब कुछ करने के बावजूद वो बाबा जी से पूछो, जिसमें तुम जीते हुए हो, जिसमें तो हार गए उसको छोड़ो, जिसमें जीते हुए हो, कैसे जीते हुए हो आप ले आओ। अभी भी पटन की रिपोर्ट आप उठा लें, हाथ से लिखे हुए मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ के हाथ से लिखे हुए फॉर्म 47 आ रहे हैं, फॉर्म 45, हालांकि वो प्रिंटेड होते हैं। आपको पता है कैंडिडेट्स के वो प्रिंटेड फॉर्म होते हैं, उसके आगे वोट नंबर लिखते हैं। उनसे जब पूछा गया, उन्होंने कहा जी हमको गलतियाँ थी, वो दुरुस्त कर रहे हैं। यानी इतनी बेईमानी, ग्लेरिंग मिस्टेक्स, और टोटल जितना वैलिड वोट्स हैं उससे ज़्यादा नवाज शरीफ को डाल दिए गए। यानी अच्छा, उधर ही MPA के 3 कैंडिडेट्स थे उसके साथ। यानी MPA के वोटों की गिनती का जो एवरेज है 30% टर्नआउट है, और नवाज शरीफ के हल्के का, नेशनल असम्बली का, उधर ही 70% टर्नआउट है। और कैसे होता है? यानी एक बंदे को 2 पर्चियाँ दी जाती हैं, एक नेशनल असम्बली की, एक प्रोविंशियल असम्बली की, दोनों जाकर वो डाल देता है। ये कैसे हो सकता है? आधे से ज़ायद लोग, यानी अगर 100 बंदा आया है तो उनमें से जो 60 बंदा है उसने ये किया कि नेशनल असम्बली की तो पर्ची डाल दी, जो प्रोविंशियल असम्बली की पर्ची थी वो जेब में डाली और चला गया। ये कैसे मुमकिन है? तो लिहाजा फ्रॉड सिर्फ ये नहीं है कि हो रहा है, फ्रॉड होता हुआ भी नज़र आ रहा है। तो लिहाजा इनको एक बात तो तय हो गई कि उस कैप्टन सफदर को मुबारक हो कि कम से कम सच तो उसके मुंह से निकल गया। अब उसकी नौकरी खतरे में पड़ गई है, बस ये मुझे खतरा। कौन सी नौकरी है सर उसकी जो नौकरी करता है ना, जो 1500 रियाल जो उसको मिलती थी, उसने खुद एडमिट किया था, तो मुझे तो इतने पैसे मिलते हैं। ये कहा जा रहा है कि नए इलेक्शन की तैयारी का भी खान साहब ने कोई कहा है कि कौम नए इलेक्शन की तैयारी करे, इसके पीछे क्या
سوچ ہے, کہاں سے نئے الیکشن کی بات؟ دیکھیں, دو چیزیں ہیں. 6 مہینے ہونے ہیں الیکشن ٹربیونلس کو ڈیسائیڈ کرنے کے لیے, یا سپریم کورٹ کے پاس ہماری پٹیشن لگ جائے. 6 مہینے ہونے کو ہے, اس میں بھی اور ادھر بھی. جس سائڈ پہ حلقے کھل گئے, خواہ وہ الیکشن ٹربیونل میں کھل گئے. دیکھیں آپ نے کٹ پتلیوں نے جس طریقے سے اب اسٹے کے پیچھے چھپ رہے ہیں. یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس کے پاس ابھی میٹر پینڈنگ ہے, لیکن وہاں الیکشن ٹربیونل نے جس طرح کے کرمنل ایکٹیویٹیز کی ہیں, کرائم اور جرائم کیے ہیں, آج میں نے کورٹ کو سارا کچھ بتایا ہے. آپ کو پتہ ہے فارم 47 ایک 9 کو جاری کیا, ایک 10 کو جاری کیا, ایک 12 کو جاری کیا, 3 فارم 47 ہے. کون سا اصلی ہے یہ ان کو خود کو بھی نہیں پتا, آج تک نہیں بتا سکے. فارم 48 49 12 کو جاری کیا, 11 کو نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. یعنی ووٹوں کی گنتی ابھی ہوئی نہیں ہے اور نوٹیفیکیشن پہلے آ گیا. یہ سارے کرمنل ایکٹس جو ہیں الیکشن کمیشن کے, میں نے آج کورٹ کو بتائے ہیں چیف جسٹس کو, ان کو پتہ ہے ان ساری چیزوں کا. اب بات یہ ہے کہ یا ٹربیونل کو کام کرنے دیں یا سپریم کورٹ میں ہماری پٹیشن لگ جائے. ان دونوں صورتوں میں سے جو بھی سامنے آئے گا, 2 ہی آپشن ہیں. یا تو ہمیں 180 سیٹیں ملیں گی, انشاءاللہ اقتدار میں آئیں گے, عمران خان صاحب پرائم منسٹر بنیں گے, یا یہ سارے الیکشن کل عدم ہوں گے, دوبارہ فریش الیکشن ہوگا, فری اینڈ فیئر ہوگا انشاءاللہ. خان صاحب کی کوئی, آپ کو ایک بات بتا دوں, جو پیشین گوئی ان کی ہوتی ہے وہ ہمیشہ سچ ثابت ہوتی ہے. آج سے 2 سال پہلے انہوں نے کہا تھا یہ مجھے جیل میں بھیجیں گے, مجھے نائل کریں گے, اس شریف فیملی کے سارے مقدمے ختم کریں گے, اور اس کے بعد وہ آئے گا, اور اس کے بعد یہ میری پارٹی کو ڈسمنٹل کریں گے. جب یہ تینوں چیزیں پوری ہو جائیں گی پھر یہ الیکشن میں جائیں گے. انہوں نے یہی کام کیا. لیکن خان صاحب نے ایک چوتھی بات بھی کی تھی, انہوں نے کہا انشاءاللہ جیتوں گا میں پھر بھی. حالانکہ انہوں نے یہ نہیں پتا تھا کہ بلے کا نشان بھی چھین لیں گے, آپ کے لوگوں کو باہر بھی نہیں نکلنے دیں گے. یہ بھی ان کو نہیں پتا تھا کہ آپ کو جلد سے جلوس کی اجازت نہیں ہوگی. یہ بھی ان کو نہیں پتا تھا کہ آپ کو باہر نکلنے تو دور کی بات ہے, آپ کے ورکرز اور آپ کے جو پولنگ ایجنٹ ہیں ان کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا. یہ سب کچھ کے باوجود بھی خان نے کہا تھا انشاءاللہ جیتیں گے ہم. آج بھی ان کو فارم 47 نہ بناتے یا یہ بےایمانی اور چوری نہ کرتے تو ہم تو جیتے ہوئے ہیں. آج بھی 180 سے زائد ہمارے پاس سیٹیں. انشاءاللہ عمران خان نے اگر کہا ہے تو ان کی پیشن کو ہمیشہ سچ ثابت ہوگا. ریکارڈ پیش ہوا ہے, انہوں نے ہمیں ڈکلائن کر دیا کہ جی آپ پریس کلب کے سامنے یہ نہیں کر سکتے, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے, جماعت اسلامی کا دھرنا ہے, فلاں فلاں. اب JUIF کو بھی بیچ میں لے آئے ہیں, حالانکہ یہ کوئی بات ہم نے نہیں سنی. مگر آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے یہ اپلیکیشن دی تھی ان کو 23 تاریخ کو, 24 کو ہم کورٹ میں آ گئے, ریٹ پٹیشن فائل کی, 25 کو ہمارا کیس کل فکس ہوا تھا, کل ہمیں نوٹسز مل گئے تھے, اور آج 26 کو بحث کے لیے تھا. لیکن یہ سارے ہیلے بہانے کر رہے ہیں کورٹ کے سامنے, ایک بہانہ, دوسرا بہانہ, تیسرا بہانہ. مقصد ان کا کیا ہے, کسی نہ کسی طریقے سے صرف PTI کو اجازت نامہ نہ ملے. مجھے بتا دیں آج سے 1 ہفتہ پہلے جب TLP آئی تھی تو TLP کو کیا کیا تھا انہوں نے, ان کا DIG وہاں نعرے مار رہا تھا کہ آپ کی اور ہماری کاز ایک طرح کی ہے. پورے ہم یہ TLP کے خلاف نہیں ہیں, مگر ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر TLP کو اجازت نامہ مل سکتا ہے تو وائی ناٹ ٹو اس, اور پھر جماعت اسلامی کو کیوں نہیں مل سکتا. جماعت اسلامی اگر دھرنا دینا چاہتی ہے قانون کے دائرے میں, آپ ان سے انڈرٹیکنگ لیں, ان کو بھی اجازت دیں. ہم کب منع کرتے ہیں, میں نے کورٹ کو کہا جی ان کو بھی اجازت دیں, سب کو اجازت دیں, آپ انڈرٹیکنگ لیں, قانون کو کوئی ہاتھ میں نہ لے. لیکن آپ ایک پارٹی کو تو اجازت دیتے ہو, ان کے ساتھ نعرے مارتے ہو, دھمال ڈالتے ہو, دوسری پارٹی کو کہتے ہو ہم نے کنٹینر لگا لیے. فیض آباد دھرنا ججمنٹ آپ کو یاد ہوگا, اس کی وائلیشن ہے گورنمنٹ راستہ روکے, یا بلکہ ایک میں نے جو کیس کیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کا, وہ رپورٹڈ ججمنٹ ہے. گورنمنٹ روکے یا کوئی پارٹی راستہ روکے, دونوں صورتوں میں وہ انلیگل کام ہے. راستے بلاک کسی صورت نہیں ہو سکتے, لیکن پیسفل پروٹیسٹ کرنا یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے آرٹیکل 16 آف دی کانسٹیٹیوشن کے مطابق. وہ کوئی دنیا جہان کی کوئی طاقت, کوئی ایگزیکٹو اتھارٹی اس کو روک نہیں سکتی. اس حوالے سے آج یہ بحث ہو گئی ہے. اب آنریبل کورٹ نے آبزرو کر دیا ہے کہ ہم آپ کو پرمیشن دیں گے, جو ہی آرڈر آتا ہے تو پھر ہم آپ کو بتاتے ہیں.